बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो तीन इश्यूज़ आपके सामने लाना और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। इमरान खान ने अटक से अडयाला जेल जाने से इनकार क्यों किया? फिर क्या वाकई उनके साथ किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, कोई उनको पेशकश की गई है? और तीसरा, क्या नवाज शरीफ के साथ इस्टेब्लिशमेंट की अनबन इतनी ज़्यादा हो गई है कि मामला पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुंच चुके हैं, या फिर ये सब हवाई बातें हैं? इन तीनों इश्यूज़ के ऊपर हम बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं कि आज जो अटक जेल के अंदर ही केस की समाअत थी साइफ़र के हवाले से, और उसमें इमरान खान जो ख़ुसूसी अदालत है साइफ़र की, उसके जज जो हसनात साहब हैं, मीनुल हसनात, उनके सामने जो है वो पेश हुए। और उनसे जब ये कहा गया, पूछा गया कि क्या आप जो है वो अडयाला जेल जाना चाहते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तो ये ऑर्डर आ गया है और वो आपके वकला के ज़रिए ये ऑर्डर जो है वो पास किया गया है, तो आपको वहाँ पे शिफ्ट करना है। तो जो इमरान खान हैं, उन्होंने ये कहा कि वो अडयाला जेल जो है वो मुंतकिल नहीं होना चाहते, और वो यहाँ पर अब सेट हो गए हैं और यहाँ पर अटक जेल में वो क़याम पज़ीर रहना पसंद करेंगे। तो लिहाजा उन्होंने अडयाला जेल जाने से इनकार कर दिया है। और चूँकि उन्होंने कहा कि मैं अपने वकला से भी कहूँगा कि मेरी वो जो दरख्वास्त है मुंतकली की अटक से अडयाला जेल, वो जो है वो वापस ले लें। तो उस हवाले से भी अभी क्योंकि इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना इस वजह से ज़रूरी है कि चीज़ें जो हैं वो अब खान साहब के हवाले से, क्योंकि सेटलमेंट की बात यह है कि वहाँ पे उनको 3-4, पहले 2 थे, अब उनको 4, तकरीबन 3 से 4 लोग जो हैं वो मुशक्ति जिनको हम कहते हैं, जो कि उनका काम शाम करते हैं, वो उनको मिले हुए हैं। और फिर ये कहा गया है कि जो उनकी मर्ज़ी का सालन रोटी होता है वो उनको आसानी से वहाँ पे दस्तयाब हो जाता है। ख़ास तौर पर ये हम ऐसे हवाई बातें नहीं कर रहे कि आप ऐसे कह रहे हों, वहाँ पे उनको जो अवेलेबल चीज़ें होती हैं, ख़ास तौर पर जो देसी मुर्गी के हवाले से बातें की जा रही, वो ऐसी बातें नहीं हैं कि वो जो है वो हवाई बातें हों। वो वाकई देसी मुर्गी के हवाले से जो है वो वहाँ पर जो उनकी फरमाइश होती है हफ़्ते में 1-2 मरतबा, वो उनको जो है वो खिलाई जाती है, और वो अपने आप को अटक जेल में ज़्यादा जो है वो महफूज समझते हैं। ये तो एक बात होगी। दूसरी बात, उनके साथ मुज़ाकरात की, तो बड़े बावसूख ज़राए से ये मैं अब आपसे कि ये बात कर रहा हूँ, दो टोक अंदाज में बात कर रहा हूँ, और हर तरफ से चेक करने के बाद ये बात कर रहा हूँ। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से किसी भी सतह के ऊपर उनके साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, किसी किस्म का कोई पैगाम उन तक नहीं पहुँचाया गया, किसी किस्म का कोई ओहदेदार किसी भी लेवल का उनसे जो है वो उसमें अटक जेल में जाकर नहीं मिला। मोहम्मद अली दुरानी अपने तौर पर कोशिश कर रहे हैं एक कौमी यकजहती के हवाले से और मामलात को सीधा करने के हवाले से और कौमी इत्तेफाक राय कौमी अमूर के ऊपर पैदा करने के हवाले से वो एक कोशिश कर रहे हैं। ज़ाहिर है उस कोशिश की कौन जो है वो मुखालफत करेगा, उसमें उन्होंने सदर आरिफ रवी को डाला हुआ है, कुछ और दोस्त है, लेकिन बराह रास्त कि इमरान खान को कोई माफ़ी दी जाए 9 मई के वाक़यात के हवाले से, जितने भी इनके ख़िलाफ़ केसेस हैं उसमें इनको जो है वो छोड़ा जाए, ज़मानत दी जाए, या इनको बैरून मुल्क भिजवाया जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और ये 2 टोक अल्फाज में वाज़ेह बातें उन्होंने कहा, जी अब इनके ख़िलाफ़ जितने भी केसेस चल रहे हैं इसका फ़ैसला जो है वो अदालतों ने करना है, ट्रायल होना है, ट्रायल के बाद ये चीज़ें जो है वो हम कोशिश करेंगे जल्द मंतकी इंजाम तक पहुँचें। और ये जो लोग ये बात कर रहे हैं कि उनका ट्रायल जो है वो अभी लटक गया है, या उनको अडयाला जेल शिफ्ट करना भी किसी प्लानिंग का हिस्सा है या किसी डील का हिस्सा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल वो मैं आपको बड़े बावसूख, और हुकूमती ज़ाहिर निगरान हुकूमत है, निगरान हुकूमत ने उनसे क्या बात करनी, उनसे क्या रब्ता करना, तो उनके साथ किसी किस्म का कोई रब्ता जो है वो नहीं है। हाँ, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इमरान खान की ख्वाहिश है कि वो उनसे कोई बात करे, वो सबसे बात करने को तैयार हैं, वो निगरान हुकूमत से भी बात करने को तैयार है, इवन कि वो कहते हैं मैं नवाज शरीफ से भी बात करने को तैयार हूँ, आसद ज़रदारी से भी, इस्टेब्लिशमेंट से भी, लेकिन मुझसे कोई बात तो करे सही, उससे कोई बात करने को तैयार नहीं है। और उनको कहा गया क्योंकि वो अपने जो 9 मई को जो हुआ उसके हवाले से वो कोई ज़िम्मेदारी कबूल करने को तैयार नहीं है, वो अपने आप को अभी भी उसी तरह की चीज़ों में पेश कर रहे हैं जिस तरह की चीज़ों में वो कहते हैं जी कि जनाब मैं बेगुनाह हूँ। और एक माफ़ीनामे की भी बात की गई,
جو سوشل میڈیا پہ پھیلا کسی قسم کا کوئی معافی نامہ وہ نہیں ہے، وہ معافی نامے کے حوالے سے وہ بھی جعل سازی ہے، وہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ معافی نامہ میں نے نہیں دیا۔ تو جب اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، اس طرح کی چیزیں ہیں، تو پھر اس طرح ان کی بات کو ماننا چاہیے اور ان کی چیزوں اور ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ تو یہ میں آپ کو کہنا چاہ رہا تھا کہ جو یہ کہا جا رہا ہے، جو یہ باتیں پھیلائی جا رہی ہیں، جو کہ یہ کہا جا کہ وہ اس کے سامنے ڈیل ہو گئی ہے یا پھر نواز شریف رک گیا ہے، بہت ساری کی چیزیں، وہ اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ بالکل نہیں ہیں۔ خود بھی وہ عمران خان کو پتہ ہے کہ وہ اگر ان چیزوں سے اگر نکلنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اس کو اپنے جرائم تسلیم کرنا ہوں گے، جو اس نے اداروں پہ تنقید کی، جو 9 مئی کیا، جس کے شواہد موجود ہیں، پھر سائفر والا کیس ہے، فارن فنڈنگ کا کیس ہے، القادر ٹرسٹ کیس ہے، یہ اتنے کیسز ہیں۔ جیسے جیسے یہ آگے بڑھیں گے ان کے حوالے سے جو ہے وہ مشکلات بڑھیں گی، کیونکہ اس کے شواہد جو ہیں وہ کافی حد تک جو ہے وہ موجود ہے، اور ان ایسے شواہد ہیں جن کو جو ہے وہ جھٹلایا نہیں جا سکتا، ان کی نفی نہیں کی جا سکتی، اور یہ عمران خان کے حوالے سے بڑے اہمیت کے جو ہے وہ حامل ہیں۔ اب دوسرا حصہ وہ ہے نواز شریف اور فوج کے درمیان کہا گیا جی کہ بڑی انبن ہے، ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے۔ ایک نقطہ نظر تھا وہ نواز شریف نے بیان کیا، لیکن اس نقطہ نظر سے ان کو ہٹایا گیا۔ ان کے جو بھائی تھے شہباز شریف، مریم نواز صاحبہ، ان کی بیٹی اور کچھ جو سینئر سیاستدان تھے، انہوں نے کہا کہ آپ یہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ اور جنرل ریٹائرڈ یہ فیض حمید والی بات ابھی چھوڑیں، آپ پاکستان واپس جائیں، اور پاکستان واپس جا کر جو ہے وہ پاکستان کو آئندہ 2 سے 3 سالوں کے درمیان اگر آپ کی حکومت آ جاتی ہے تو آپ پاکستان کو مشکلات سے نکالنے کا کوئی پلان دیں۔ وہ مشکلات سے نکالنے کا پلان اگر آپ دیں گے تو ساری کی ساری صورتحال ہو سکتا ہے اس میں بہتری آ جائے۔ تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کسی قسم کی کوئی پابندی نواز شریف کے اوپر یا ان کے اوپر کوئی قدغن جو ہے وہ نہیں لگائی گئی۔ اسٹیبلشمنٹ نے کہا جی کہ وہ آ جائیں، اور پاکستان ان کا ملک ہے، وہ وطن واپس آئیں، جو عدالتوں میں کیسز ہیں وہ ضمانت حاصل کر لیں۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ضمانت کی ضرورت نہیں ہے، یہ فیصلہ بھی نواز شریف نے کرنا ہے، ہم اس معاملے میں نہیں پڑتے۔ اور دوسری بات کہ یہ میں آپ کو بات بتاؤں، وہاں پہ کسی دوست سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یہ مشورہ کس نے دیا کہ نواز شریف کو یکدم جو ہے وہ شروع ہو گئے اب جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے خلاف اور جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف؟ تو پتہ چلا کہ یہ مشورہ دینے والے سابق وزیر دفاع تھے، خواجہ آصف تھے، اور کسی نے مشورہ نہیں دیا۔ یہ لمبی چوڑی تقریر جاری لندن میں موجود تھے جن دنوں نواز شریف نے وطن واپس آنے کا اعلان کیا، تو انہی دنوں میں انہوں نے یہ بیانیہ دے دیا کہ دیکھیں جی میاں صاحب، آپ کے خلاف تو جب باجوہ یہ کرتا رہا، آپ کی حکومت گرا دی، چلتی پھرتی، بڑی جذباتی تقریریں کی، اور فیض عبید نے آپ کے خلاف یہ کیا، تو آپ وہی بیانیہ لے کر چلیں اور ججوں کو دیکھیں وہ کیا کر رہے ہیں۔ تو نواز شریف نے جناب ان کو کہا کہ آپ اس کے تحریری پوائنٹس بنا کر دیں، وہ تحریری پوائنٹس بنا کر دیے، اور وہ پھر انہوں نے اس پہ کہا، حالانکہ شہباز شریف ان کے منہ کی طرف دیکھ رہے تھے، خواجہ آصف کی طرف، یہ کیا بات کر رہے ہیں، کیونکہ شہباز شریف اس چیز کے حامی نہیں تھے، مریم نواز صاحبہ بھی اس چیز کی حامی نہیں تھی۔ وہ بہرحال بڑی مشکل سے پھر میاں صاحب کے گھر میں ایک میٹنگ لندن میں الگ سے ہوئی، وہاں پہ ان کو پھر کہا گیا کہ خواجہ صاحب کی بات کو آپ سنجیدہ نہ لیں، اس طرف آپ جو ہے وہ نہ جائیں، وہ راستہ ابھی آپ نہ کھولیں، اور آپ جو ہے وطن واپس جانے کی تیاری کریں، ہم آپ کے استقبال کی تیاریاں جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ وہاں پہ تمام مراحل مکمل کیے جا رہے ہیں، ایک جو اسپیشل جہاز ہے اس کو بک کرایا گیا ہے۔ نواز شریف پہلے لندن سے دبئی آئیں گے، دبئی سے پھر وہ لاہور پہنچیں گے، اور لاہور سے پھر وہ مینار پاکستان جائیں گے، مینار پاکستان کے اوپر ایک جلسے سے، ایک بڑے جلسے سے خطاب کریں گے۔ ڈیوٹیاں لگ گئی ہیں، جس طرح میں نے بتایا صحافیوں کا ایک وفد بھی ان کے ساتھ ہوگا، اور بھی کچھ پارٹی کے سینئر رہنما ان کے ساتھ ہوں گے، اور وہ پہلے لندن سے دبئی آئیں گے، اور دبئی سے پھر وہ اڑان بھریں گے۔ خصوصی جہاز کا بندوبست کر لیا گیا ہے، بکنگ کرا دی گئی ہے، کہ نواز شریف جو ہے وطن واپس آنے کے لیے بالکل تیار ہیں، لیکن بیانیہ اب وہ والا نہیں ہوگا، اس سے وہ دستبردار ہو گئے ہیں۔ اب وہ بات کریں گے ترقی کی، مسائل کی، اور حکومت میں آ کر کیسے ملک کو مسائل اور بھنور سے نکالنا ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ نواز شریف کھل کر بات کریں گے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔